Assalamu alaikum. Welcome to Make Money Pakistan, the free online money making lesson with Adnan Ali. आप लोगों को पहले पार्ट से लेके चौथे पार्ट तक जो कोशिश की है मैंने कि मैं आपको इंटरनेट मार्केटिंग और ऑनलाइन पैसे बनाने के तरीके जो हैं उनके बारे में जो सच्चाई है और जो ट्रुथ है वो मैं आपके सामने पेश करूं और ये भी बताऊं कि इसका टोटल लैंडस्केप क्या है। पार्ट टू में हमने लैंडस्केप स्टडी किया था। पार्ट थ्री में हमने इंटरनेट मार्केटिंग की मुख्तलिफ तरीक़ेकार हमने डिस्कस किए थे और बहुत सारे मॉडल्स हमने डिस्कस किए थे। पार्ट फोर में मार्केट रिसर्च पे हमने फोकस किया था कि किस तरीके से मुख्तलिफ मार्केट्स को ढूंढा जा सकता है और किस तरीके से मुख्तलिफ मार्केट्स को एक्सप्लोर करके कीवर्ड रिसर्च की जा सकती है ताकि हम ये साबित कर सकें या ये तय कर सकें कि किस अप्रोच से हमने इस मार्केट को एक्सेस करना है। जो आज का पार्ट है, पार्ट फाइव, ये क्रिएटिंग अ ब्लॉग एंड मोनेटाइजेशन, ये अब प्रैक्टिकल काम जो आपने मार्केट रिसर्च से शुरू किया था उसको अब अपने इख्तिताम तक पहुंचाने के लिए कि आप अब अपना एक वेबसाइट या एक ब्लॉग बनाएंगे और उसको फिर मोनेटाइजेशन के लिए उस पर काम करेंगे। तो सबसे पहले तो हम एक विंडो खोलते हैं जो कि हमें जहाँ पे हम ये सारे कॉन्सेप्ट को देख सकेंगे। तो जो हम देखना चाहते हैं टूल ब्लॉगिंग के लिए, वो है ब्लॉगर, BLOGGER, blogger.com पर ये आपको मिलता है। और ब्लॉगर जो है वो गूगल की मलकियत है और इसके अंदर साइन इन करने के लिए, लॉग इन करने के लिए आपको वही गूगल अकाउंट आपका चलेगा जैसे जीमेल का अकाउंट है। वही आप अपना यूज़र नेम, अपना ईमेल पूरा और अपना पासवर्ड यहाँ डालेंगे और साइन इन करेंगे तो आपको अपना ब्लॉगर के अंदर एक्सेस मिल जाएगी। नाउ ब्लॉगर इज बेसिकली, ये है क्या चीज़? ये एक प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आप अपना ब्लॉग बना सकते हैं विदाउट एनी प्रोग्रामिंग। और इसमें बहुत आसान है। जैसे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की फाइल के अंदर टेक्स्ट डालते हैं या पिक्चर्स डालते हैं, उसी तरीके से आप इसमें कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी बनी बनाई चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल आप वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, आप पावर पॉइंट स्लाइड्स अपलोड कर सकते हैं, आप इमेजेस अपलोड कर सकते हैं, आप टेक्स्ट बना सकते हैं। और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे ज़रूरी नहीं कि आप एक ही ऑथर हों ब्लॉग के। आप तीन चार लोग आपस में मिलके एक एडिटर के साथ एक एडिटर का रोल कर ले और बाकी राइटर्स के रोल कर लें, तो वो तीन चार लोग मिलके, जितने भी आप चाहें, वो मिलके एक मल्टी ऑथर ब्लॉग भी बना सकते हैं। और मुख्तलिफ किस्म की इसमें थीम्स और कलर्स और गैजेट्स अवेलेबल हैं ताकि आपको डिज़ाइन के हवाले से कोई फिक्र ना करनी पड़े, आपको डिज़ाइनर ना ढूंढना पड़े। और ये आपको खुद ब खुद ही थीम्स जो हैं ब्लॉग की वो सिलेक्ट करने की ऑप्शन देता है। और सबसे मज़े की बात यह है कि लाइक ऑल अदर सर्विसेज, ब्लॉगर भी फ्री है। ये आपको एक स्पेस देते हैं, एक एड्रेस देते हैं ताकि आप अपना ब्लॉग बना सकें और वो एड्रेस जो है वो आपकी यूआरएल बन सके। जी, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने अब लॉगिन कर लिया है और ये मेरे ईमेल एड्रेस के साथ ये अब मैं लॉग्ड इन हूँ। और ये जो इस वक्त आप स्क्रीन देख रहे हैं ये एक डैशबोर्ड है। इस डैशबोर्ड पे अगर आपने पहले से कोई ब्लॉग बनाए हुए हैं, जैसे मेरा एक पर्सनल ब्लॉग द दोस्ती शो है, या मैंने एक डिजिटल कैमरास पे ब्लॉग बनाया हुआ था और बॉब वुलमर पे ब्लॉग बनाया था, तो आपको वो अपने पुराने ब्लॉग भी नज़र आ रहे होंगे। या फिर अगर आप पहली दफ़ा आए हैं तो आपको ये स्क्रीन नज़र नहीं आ रही होगी, बल्कि आप ये ऑप्शन देख सकेंगे विच इज़ क्रिएट अ ब्लॉग। तो जब आप क्रिएट ए ब्लॉग के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये बेसिकली स्क्रीन सामने आती है जहाँ पे एक सिंपल टू स्टेप प्रोसेस है आपको अपना ब्लॉग बनाने के लिए। तो सबसे पहले तो आपने जो चीज़ चूज़ करनी है वो ब्लॉग टाइटल चूज़ नहीं करना। सबसे पहले आपने अपनी यूआरएल चूज करनी है। नाउ आई होप कि आपने अपनी जो कीवर्ड रिसर्च और मार्केट रिसर्च की थी उसके ज़रिए से आपने जो मार्केट मिली उसको आई होप कि आपने रिसर्च किया होगा और आपको पता चला होगा कि वो कौन से कीवर्ड्स हैं जो कि ज़्यादा यूज़ होते हैं लोगों की तरफ से, कौन से कीवर्ड्स लोग सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, और उन कीवर्ड्स को
آپ ٹارگٹ کریں گے اپنے بلاگ کے اندر، تو جو کی ورڈ آپ کا مین پرائمری کی ورڈ ہوتا ہے تو اس کا اگر یو آر ایل میں وہ شامل ہو تو اس کی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ ان آرڈر ٹو ڈو سو، جب آپ نے کی ورڈ ریسرچ کی تو پھر آپ کو ہوپ فلی کوئی ایسا ملا ہوگا کی ورڈ جو کہ آپ اپنے یو آر ایل کے اندر ڈال سکتے ہیں۔ آپ نوٹ کریں گے کہ یہ ایک خالی باکس جو ٹیکسٹ باکس دیا گیا ہے، ادھر آپ اپنا یو آر ایل اپنا ڈومین نیم ڈال سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد ڈاٹ بلاگ اسپاٹ ڈاٹ کام آٹومیٹکلی لگ جائے گا۔ سو اٹ کین بی عدنان علی ڈاٹ بلاگ اسپاٹ ڈاٹ کام یا پھر احمد فراز ڈاٹ بلاگ اسپاٹ ڈاٹ کام، لیکن آپ کو یہ ضرور دیکھنا پڑے گا کہ آپ ایسا کی ورڈ یوز کریں اپنی مارکیٹ کے لحاظ سے۔ تو فار ایگزامپل اگر میں ریڈ کلر کی کافی مشین بھیجتا ہوں تو مے بی آئی کین نیم اٹ سم تھنگ لائک ریڈ کافی مشین ڈاٹ بلاگ اسپاٹ ڈاٹ کام، اور چیک کرنے کے لیے کہ کیا یہ نام اویلیبل ہے میں چیک اویلیبلٹی پہ کلک کرتا ہوں اور مجھے آگے لکھا ہوا دس بلاگ ایڈریس از اویلیبل، سو اب میں چوز کر سکتا ہوں۔ بلاگ ٹائٹل میں اب میں کچھ ایسی چیز ڈال سکتا ہوں، اور یہ بھی آپ کی مارکیٹ اور آپ کی کی ورڈ ریسرچ سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ چیز ہے۔ سو آئی کین سے سم تھنگ لائک دا بیسٹ، سوری اس طرح کر سکتے ہیں، ہوم آف ریڈ کافی مشینز، ٹھیک ہے۔ سو سم تھنگ جو میری مارکیٹ سے ریلیٹڈ ہو۔ یہاں پہ ایک ای لگانا میں بھول گیا تھا، تو موسٹ پرابلی یہ بھی اویلیبل ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ورڈ ویریفیکیشن جو کہ اب ہمیں اس کی عادت ہو گئی ہے جتنا ہم کام کرتے ہیں، اینڈ وی کلک آن کنٹینیو۔ سو وین وی کنٹینیو تو یہ ہمارا اکاؤنٹ اب بننا شروع ہو گیا ہے۔ اب نیکسٹ آپشن جو ہے ہمارے پاس ایک ٹیمپلیٹ چوز کرنے کی ہے، تھیم چوز کرنے کی ہے کہ ہماری لک اینڈ فیل کیا ہوگی۔ بہت ساری ایڈوانسڈ فیچرز کے لحاظ سے ویب کے اوپر بلاگر کے لیے بہت ساری تھیمز ڈاؤن لوڈیبل پڑی ہیں، لیکن آئی سجیسٹ کہ آپ جو اویلیبل تھیمز ہیں ان میں سے شروع کیجئے پہلے، اور اس کے بعد جا کر کوئی ایڈوانسڈ تھیم لے کے آئیے۔ تو لیٹ اس سلیکٹ اے تھیم۔ اب ہر ایک کی یہ انڈیویجول چوائس ہوتی ہے، اور آپ کے پاس بھی کچھ چوائسیز ہیں ادھر۔ آئی تھنک آئی ول گو ود دس منیما تھیم کے ساتھ آئی ول گو، جو پہلے سے ہی سلیکٹڈ ہے، اینڈ کلک آن کنٹینیو ہیئر۔ سو وین یو کلک آن کنٹینیو اٹ شوڈ ٹیک یو ٹو اسکرین جہاں پہ یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کا بلاگ جو ہے وہ اب بن گیا ہے۔ جی، تو اب جب نیکسٹ اسکرین پہ آئے گا تو آپ کو کوئی ایسا میسج ملے گا جیسے یہ لکھا ہوا ہے یور بلاگ ہیز بین کریٹڈ، وی ہیو جسٹ کریٹڈ اے بلاگ فار یو، یو کین ناؤ ایڈ یور پوسٹ ٹو اٹ، کریٹ یور پرسنل پروفائل وغیرہ۔ سو دیٹس گڈ، وی کین ادھر لک ایٹ سم ایڈوانسڈ آپشنس، لیکن وہ اپنے کسٹم ڈومین کے بارے میں ہے، یا آپ نے کہیں کوئی اور بلاگ بنایا ہوا ہے تو اس کو امپورٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ یہ آپشنس ہیں جس کی ہمیں ابھی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سو دین وی کین ایزیلی کلک آن اسٹارٹ بلاگنگ، اور جب آپ سٹارٹ بلاگنگ کے اوپر کلک کریں گے تو پھر یہ آپ کو آپشنز ملیں گی کہ آپ اپنے اب جو بلاگ ہے اس کو کس طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب آپ بلاگنگ آپشنز کے اوپر آئے ہیں تو سب سے پہلے جو پیج اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم کون سے بلاگ میں ہیں، ہوم آف ریڈ کافی مشینز، ہم لاگڈ ان بھی ہیں، اور ہمیں اس وقت 4 آپشنز نظر آ رہی ہیں: پوسٹنگ، سیٹنگز، لے آؤٹ اینڈ مونیٹائز۔ پوسٹنگ از ویئر یو ڈیولپ یور پوسٹس۔ پوسٹ کیا ہیں؟ آرٹیکلز ہیں جو کہ آپ اینی ویئر بٹوین 200 سے 400 500 الفاظ کے آرٹیکلز لکھ سکتے ہیں اور ٹاپکس لکھ سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے بلاگ کے بارے میں ایسے سوچنا چاہیے کہ جیسے آپ ایک ریسرچر ہیں، اور جو بھی آپ نے ٹاپک چوز کیا ہے اس ٹاپک کے ہر اینگل کے بارے میں آپ نے کوئی نہ کوئی آرٹیکل لکھنا ہے، آپ ایکسپلور کر رہے ہیں اس کو۔ یو ڈونٹ ہیو ٹو بی این ایکسپرٹ in anything that you blog about, but you have to be inquisitive۔ آپ کو تجسس ہونا چاہیے اور آپ کے ذہن میں سوالات ہونے چاہیے، اور آپ کو ریسرچ کرنی چاہیے کہ اور لوگوں کے ذہنوں میں کیا سوالات ہیں، کیا ہو سکتے ہیں